अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। अगर साद हुसैन रिजवी साहब से इश्क करना जुर्म है तो याद रखें ये जुर्म मजीद बढ़ेगा। ना ही आपके पर्चों से कम होगा, ना आपकी गोलियों से, ना आपकी शैलों से, ना आपकी गुंडागर्दियों से। जिस तरह की एफआईआर जो है सात भाई का नाम लिखने पर भी काटी जा रही हैं, तो इन इदारों को और इस पंजाब हुकूमत को हम बावर करवाना चाहते हैं कि इस तरह की तुम्हारी फस्तायत, गुंडागर्दी से, जबर से तुम जो है हमारे दिलो दिमाग से साद हुसैन रिजवी साहब को नहीं निकाल सकते। वो हमारा इश्क है, वो हमारी जिद बन चुके हैं। इंशाल्लाह जान दे देंगे, लेकिन उनका और उनकी तहरीक का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद बात करें तो अफसोसनाक खबर है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा अलामा मोहम्मद यूसुफ रिजवी साहब, जिन्हें अलमारूफ टोके वाली सरकार, उन्हें कल जो है सरगोदा से गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी तरह मजीद गिरफ्तारियां भी जारी हैं। दिन ब दिन जो है जो भी कारकुन भी उनके हथे चढ़ता है उसको भी गिरफ्तार किया जा रहा है। इसलिए शेरों से गुजारिश है कि अपनी जो है वो हिफाजत यकीनी बनाएं। इस वक्त में आपकी हिफाजत बहुत ज़रूरी है। पहले आपके महफूज होंगे तो फिर तहरीक का काम इंशाल्लाह होता रहेगा। और बहुत लोग हैं काम करने वाले, आप अपनी हिफाजत यकीनी बनाएं। जो खसूसन जो है पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, तो पाकिस्तान के अंदर तो गली गली कूचे कूचे जो ये कादियानी पुलिस है ये घूम रही है और लोगों को गिरफ्तार कर रही है। इसलिए आप जो है दिन ब दिन इनकी सख्तियां बढ़ रही हैं, तो आप भी अपने जो है महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाएं। आपकी हिफाजत हमारे लिए अवलीन तरजीह है। उसके बाद बात करें तो आज इस्लामाबाद से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि तमाम असीरान की जमानत का प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो चुका है। और उनमें दो कारकुन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऐसे थे जिनका कोई वाली वारस पीछे से नहीं बना, उनका राब्ता नहीं हो सका किसी कि उनका कौन वारिस है, कोई भाई वालिद, शायद उनका कोई वारिस था भी या नहीं। उनकी भी मचल के जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने अपनी तरफ से जो है अदालत के अंदर जमा करवा दिए। इंशाल्लाह वो दोनों भी तमाम कारकुनान के साथ आज इंशाल्लाह रिहा हो जाएंगे। इसी तरह मजीद भी तमाम जो है जगह से, पूरे पाकिस्तान से जो है वो गिरफ्तारियां भी जारी हैं और कारकुनान रिहा भी जो है वो किए जा रहे हैं। इंशाल्लाह कभी उम्मीद है जल्द जो है हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। वैसे तो 2 महीने से अरसा ज्यादा हो चुका है कि इस तरह की जो है हुकूमत जो है जबर फस्तायत कर रही है, लेकिन कोई बात नहीं। इंशाल्लाह आप अपने हौसले बुलंद रखें, हमने हौसले नहीं हारने। किसी भी तरीके से हमें जो है वो धमकियां दी जाए, जो भी किया जाए, फिर भी हम जो है पीछे नहीं हटेंगे। इंशाल्लाह इसी तहरीक के साथ हमारा जीना है, इसी तहरीक के साथ हमारा मरना है। और कोई दुनिया की ताकत हमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मिशन से पीछे नहीं हटा सकती। और इन दिनों कुछ हमारे टीएलपी वाले लोग हैं या उनमें मुनाफिक घुसे हैं हमारी सफ़ों में, वो मुसलसल जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो महफूज मकाम पर है या अपनी हिफाजत यकीनी बनाए हुए हैं या किसी हिकमत अमली के तहत वो महफूज हैं, उनको भी नहीं छोड़ा जा रहा। दिन ब दिन पर तनकीद जारी है, लेकिन आपने किसी की बातों में नहीं आना। इंशाल्लाह हमारे कायदीन भी महफूज हैं। जल्द तहरीक मुनज़्ज़म होने वाली है। जब वो मंजर आम पर आएंगे तो इंशाल्लाह सबके सामने हमारा काम है। और अभी तक भी हम अपना नजरिया आवाम तक पहुंचा रहे हैं। जिस भी प्लेटफॉर्म पर देखें उस पर जो है हमारे लोग मौजूद हैं। अपना जमात का नजरिया जो है तमाम लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। फिर इस तरह आप किसी के जज्बे को कैसे दबा सकते हैं? ये आप जुल्म कर सकते हैं लेकिन किसी के हौसले नहीं तोड़ सकते। जुल्म का जो है वो निज़ाम कायम कभी भी नहीं रह सकता। जितना जुल्म बढ़ता है वो मिट जाता है, और जितना ये जुल्म बढ़ रहा है ये तब्दीली की तरफ इशारा है कि इंशाल्लाह आने वाला दौर जो है वो हमारा ही होगा। उसके बाद बात करें तो 14 दिसंबर 2025 जो ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है PS9 गढ़ी यासीन शिकारपुर के अंदर, उधर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नामजद उम्मीदवार हैं इसरार अहमद अबड़ू साहब। उनको जो है आपने ज़रूर कामयाब करना है। वो ही हमारी जो है इस वक्त इन हालात में उम्मीद है। जिस तरह कराची से मुफ्ती अली जहांगीरी साहब कामयाब हुए, तो आपने देखा कि उन्होंने किस तरह अवामी खिदमत दिन ब दिन काम करा रहे हैं। इसीलिए हमारे लोग खाने वाले नहीं हैं, अपनी आवाम पर ही खर्च करेंगे जो भी फंड आएगा। और हमारे लोग जो है कोई धोखे फ्रॉड वाले करप्ट नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह का नाम लेने वाले हैं, लब्बैक या रसूलुल्लाह कहने वाले हैं, ताजदार खत्म नबूवत का नारा लगाने वाले हैं। कभी भी इस तरह की जो है वो हरकतें नहीं करेंगे। इसलिए इस इलेक्शन PS9 के अंदर शिकारपुर वालों का इम्तिहान है। 14 दिसंबर को ये इलेक्शन होने जा रहे हैं और आपने अपना निशान याद रखना है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा निशान करेन है।
کرین پر جو ہے آپ نے مور لگانی ہے اور اسرار احمد ابڑو صاحب کو کامیاب کروا کر تحریک لبیک پاکستان کی جیت جو ہے وہ یقینی بنانی ہے۔ انشاءاللہ وہ جب سلیکٹ ہو جائیں گے تو انشاءاللہ وہ جو ہے عوامی خدمت میں پیش ہوں گے، جیسا کہ مفتی علی جہانگیری صاحب ہیں، یا پہلے مفتی جو ہے وہ کراچی کے جو پہلے قاسم فخری صاحب تھے ان کی خدمات ہیں۔ ان کے علاوہ بھی ہماری ایک بہن تھی سروت فاطمہ صاحبہ، وہ بھی ایم پی اے جو ہے وہ سلیکٹ ہوئی تھی، ان کی بھی آپ خدمات دیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے اسرار احمد ابڑو کو آپ نے جو ہے ضرور کامیاب کروانا ہے، جتنی کمپین ہو سکتی ہے، جہاں تک آپ کی آواز پہنچ سکتی ہے۔ ان حالات میں جو ہے مشکل حالات ہیں، سخت حالات ہیں، ان حالات میں اپنی تحریک کا کارکنان کا جو ہے پیغام پہنچائیں۔ اور سعد بھائی کا نام لینے پر پابندیاں لگاتے ہیں، سعد کا مطلب ہی ساتوں والا ہے۔ انشاءاللہ دنیا کی کوئی غلاظت جو ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، پھر چاہے اس غلاظت کا نام خون لیگی کیوں نہ ہو۔ ہمارے بھائی کے ساتھ ہم جو ہے تا دم مرد تک کھڑے رہیں گے، اور کوئی دنیا کی طاقت ہمیں اس نظریے سے پیچھے نہیں کر سکتی۔ آرٹیکل 17 کے مطابق ہر شہری سیاسی جماعت بنا سکتا ہے، اس میں شامل ہو سکتا ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی اپنی جماعت میں شمولیت کی دعوت بھی دے سکتا ہے، اور ہر پاکستانی کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی پسند کی جماعت کو ووٹ دے، اس سے محبت کرے، اس کی وکالت کرے، اپنے عقیدے اور جذبات کا اظہار کرے، اور دوسرے لوگوں کو دعوت دے کہ وہ تحریک لبیک پاکستان میں شامل ہوں۔ پھر ہمارے خلاف اس طرح کی کاروائیاں کیوں ہیں؟ یہ آئین و قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے، یہ جو ہے آئین و قانون توڑ رہے ہیں، ہمارے خلاف کیوں کریک ڈاؤن جاری ہے؟ جب آرٹیکل 17 میں لکھا ہے آئین و قانون کے مطابق ہم اپنی پارٹی میں جو ہے وہ لوگوں کو شمولیت کی دعوت دے سکتے ہیں، ان کی کمپین کر سکتے ہیں، تو پھر اس طرح کی فسطائیت کیوں؟ ظلم بھی تم نے کیا اور اس طرح کی پابندیاں بھی ہم پر لگاتے ہو۔ 2 مہینے سے زائد جو ہے بابا جی کی مسجد کو ہو چکے ہیں، آج بند ہوئی ہے، لیکن کوئی والی وارث نہیں ہمارا بن رہا، نہ اہل سنت کے علماء اس پر بول رہے ہیں، نہ کوئی اور جو ہے اس پر اس طرح کی آواز بلند اٹھا رہا ہے۔ اس پر ناصر مدنی صاحب کو سلام ہے کہ انہوں نے ہمارے لیے آواز بلند کی۔ باقی مسجد کے حوالے سے تو اللہ کا گھر ہے، ہر کسی کو آواز اٹھانی چاہیے۔ اس میں تو آپ جو ہے ہمیں سیاسی کہتے ہیں، اس میں تو کوئی سیاست نہیں ہے۔ مسجد کیوں اتنے دنوں سے بند ہے، اس کے لیے آواز اٹھائیں، خدا را آج بھی متحد ہو جائیں۔ جو قومیں خاموش رہتی ہیں ظلم پر، وہ مٹ جاتی ہیں، اور یہ ظلم کچھ وقت کے لیے ممکن ہے لیکن ہمیشہ نہیں، اور ہمیں بھی یہ کچھ وقت کے لیے دبا سکتے ہیں، ہمیشہ کے لیے نہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کی جو ہے پکڑ ان پر آئے گی، اس کا قہر آئے گا، تو پھر ان کو دنیا اور پھر ان کو زمین و آسمان میں جو ہے چھپنے کی جگہ پناہ گاہ نہ ملے گی، پھر لندن بھی نہیں بھاگ سکیں گے۔ لیکن کوئی بات نہیں، خدا را اپنی دنیا اور آخرت بہتر بنانے کے لیے علماء اہل سنت سے گزارش ہے کہ اب بھی موقع ہے، آواز بلند کریں، اور یاد رکھیں یہ وقت تو گزر جائے گا، لیکن جو اس وقت میں آپ نے ظلم دیکھ کر بھی خاموشی اختیار کی، وہ ہم کبھی نہیں بھول پائیں گے۔ اور کل کے واقعہ میں آپ نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کے اندر ایاز صادق جو سپیکر تھے، انہوں نے آواز بلند کی، انہیں کچھ پیسے ملے، تو ادھر 12 جو ہے وہ بندے کھڑے ہو گئے، امیدوار بن گئے کہ یہ پیسے ہمارے۔ اور یہ واقعہ صرف ایک دلچسپ خبر نہیں بلکہ ہمارے اجتماعی زوال کی شرمناک علامت ہے۔ قومی اسمبلی جہاں قوم کے مستقبل، قانون، انصاف اور غیرت کے فیصلے ہونے چاہیے، وہاں چند گرے ہوئے پیسوں پر 12 اراکین اسمبلی کا بیک وقت میں کھڑا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم کس ذہنی پستی میں جا چکے ہیں اور ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ ہم کیسے انصاف کریں گے جب چند پیسوں کے ٹکڑوں پر 12 بندوں نے اس طرح ہاتھ کھڑے کر دیے، ایک نے کہا میرے ہیں، دوسرے نے کہا میرے ہیں، 12 بندوں میں پھر ایک بندے کو پیسے مل گئے، اور 11 بندوں نے پھر اپنے ایمان کا جائزہ لے کہ ہم نے کیسے ہاتھ کھڑے کیے، ایک رقم ہماری تھی نہیں۔ تو پھر آپ دیکھ لیں قومی اسمبلی میں اراکین اس طرح کر رہے ہیں، تو پھر عوام کی ریڑیوں توڑتے ہیں، عوام کو مارتے ہیں، چالان کرتے ہیں، پھر عوام کیسے سدھرے گی جب خود قومی اسمبلی کے اراکین اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں؟ اور پہلے جو ہے ڈکی بھائی کے ساتھ آپ نے دیکھا، ان کی ولاگنگ سے، ان کے جو ہے طریقہ کار سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن سسٹم میں جو خرابیاں ہیں ان کو بیان کرنا پڑے گا۔ آخر وہ تو اتنا یوٹیوبر تھا، مشہور تھا، اس نے تو چلو کوئی جو ہے اس کو ایک نیک بندہ مل گیا جو اس کا نام اس نے بتایا بگ برادر، تو اس نے اس کو اس جنگل سے جو ہے جنگلی قانون سے نکال لیا، اور اس کے انہوں نے این سی سی آئی کے آفیسر نے کروڑوں روپے بھی مار لیے۔ تو پھر دیکھیں آپ عام بندے کے ساتھ اس ملک کے اندر کیا انصاف ہوگا؟ وہ کس سے انصاف مانگے گا جب سعد رضوی کا نام لکھنے پر بھی
इस मुल्क के अंदर FIR काटी जा रही हैं, तो फिर आप देखें कि ये मुल्क किस तरह आईन और कानून के मुताबिक चल रहा है। और शेर अपने हौसले बुलंद रखें। हर वीडियो में आपको मोटिवेशन देता हूँ, मैं भी हौसले बुलंद रखता हूँ। और ये ना सोचे कि हमारी तहरीक खत्म हो गई, हमें कोई खत्म कर सकता है। नहीं, ये तहरीक जो है वो लाखों कुर्बानियों से बनी है, साजिशों से हम कभी भी खत्म नहीं होंगे। इंशाल्लाह गोलियां खाएंगे, हर किस्म के पर्चे मुश्किलात जो है बर्दाश्त करेंगे, तहरीक को जो है ता दमे मर्ग तक नहीं छोड़ेंगे। अगर किसी में हिम्मत है तो वो हमसे छुड़वा ले। बाकी मजीद वीडियोस के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज और नासिर।